बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। मुल्क के अंदर एक मुकाबला जारी है, बल्कि एक रेस जारी है, और इस रेस के अंदर जो खिलाड़ी हैं उनके बारे में बात करेंगे और उनके एम्स एंड एम्बिशंस के बारे में बात करेंगे, उनके गेम प्लान के बारे में बात करेंगे, किसने डबल गेम की, किसने ट्रिपल गेम की। इस बीनर सलीम शो के अंदर हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। अब जो मुकाबला हो रहा है ना, वो मुकाबला सबसे पहले हम इमरान खान साहब के हवाले से बात कर लेते हैं, जो कि खिलाड़ी नंबर 1 है। और नंबर 1 खिलाड़ी ये मुकाबला कर रहे हैं कि किसी तरह बस कुछ भी करके वो जनरल बाजवा साहब को विलन साबित कर दें। दूसरी तरफ जो खिलाड़ी हैं वो हैं परवेज़ इलाही साहब और उनके साहबजादे। ये दोनों इस मुकाबले में हैं कि किसी तरह वो जनरल बाजवा साहब को कुछ इस तरह का हीरो साबित करें या इमरान खान साहब के लिए एक मसीहा साबित करते हैं, और वो जनरल बाजवा साहब को ऐसे साबित करें कि भाई किस तरीके से अगर वो ना होते तो इमरान खान साहब की हुकूमत ना होती, और अगर बाजवा साहब की सपोर्ट ना होती तो इमरान खान साहब कुछ ना होते। अब इस मुकाबले के चक्कर के अंदर धराधर इंकशाफात और इल्ज़ामात हो रहे हैं। अब ये इंकशाफात और इल्ज़ामात कुछ नए नहीं हैं, क्योंकि फ़ौज कहती आई है कि अब हम न्यूट्रल हो गए, पहले हम न्यूट्रल नहीं थे। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि लोगों को पता था कि फ़ौज की इंटरफेरेंस होती रहती है माजी में। फिर हमने देखा कि फ़ौज ने एक्सेप्ट भी करना शुरू कर दिया कि हाँ जी हम इंटरफेयर करते थे। लेकिन ट्विस्ट ये है, जिस वजह से ये मुकाबला बड़ा लग रहा है, ये मुकाबला बड़ा हो गया है, वो इसलिए क्योंकि अवाम के साथ भी झूठ बोला जा रहा है। अवाम को भी एक्चुअली ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है। धराधर हम ये देख रहे हैं कि जो तीनों मेंबरान हैं वो धराधर अपने पसंदीदा लोग को, अपने चहीते, अपने ट्रस्टवर्दी लोगों को इंटरव्यूज़ दे रहे हैं और उनके अंदर इंकशाफात दर इंकशाफात कर रहे हैं। और जो सबसे बड़ा इंकशाफ हो रहा है वो ये हो रहा है कि जो बातें सामने आ रही है उससे पता चल रहा है कि फ़ौज ने भी, यानी जनरल बाजवा ने भी अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया, ये कह करके बार बार कि जो हम न्यूट्रल हैं, हम न्यूट्रल हैं, हम न्यूट्रल हैं। अब 2021 के बाद से हम न्यूट्रल हो गए हैं, हम बिल्कुल इंटरफेयर नहीं करते। लेकिन जिस टाइम पर वो ये बातें कौम के साथ कर रहे थे, अवाम को बता रहे थे, उसी टाइम पर वो हुकूमत साजी भी कर रहे थे। भाई पंजाब में हुकूमत बनवा रहे थे, पंजाब में इंस्ट्रक्ट कर रहे थे कि भाई परवेज़ इलाही साहब आप इमरान खान साहब के साथ चले जाएं, यही एक मुनासिब तरीक़ा है। यह अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना ना हुआ तो क्या हुआ। एक हकीकत भी है इस पूरे के पूरे मुकाबले के अंदर, ये जो तीनों कैरेक्टर्स हैं, इमरान खान साहब, परवेज़ इलाही, उनके साहबजादे, इनका तो जो भी स्टेक है और जो भी रोल है वो तो है, वो तो सबके सामने है, वो तो हम देख भी रहे हैं कि जो इंटरव्यूज़ आ रहे हैं, जो उनके साउंड बाइट्स चल रहे हैं। इसके अलावा एक सच्चाई है, और वो सच्चाई ये है कि असल में एक ट्राइका है। वो ट्राइका क्या है? वो ट्राइका है जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद एंड इमरान खान। ये वो ट्राइका है जो बज़ाहिर तो ये शो कर रहा था कि हम सेम पेज पर हैं, लेकिन ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ होगी इन तमाम तर हालात वाक़यात को देखते हुए। क्योंकि क्या होता है कि आपका जो माजी है हाल में बता देता है कि माजी में क्या कुछ होता रहा है। यही चीज़ आज हो रही है, यानी कि जो सेम पेज होता था वो एक्चुअली सेम पेज नहीं था। 3 लोग, 3 कैरेक्टर्स, इमरान खान, जनरल बाजवा एंड जनरल फैज़ हमीद, ये तीनों अपनी अपनी गेम, अपनी अपनी हिकमत अमली और अपना अपना बंदा एडजस्ट करवा रहे थे, अपने अपने तरीके से चीज़ों को हैंडल कर रहे थे। इनको हम बारी बारी डिस्कस कर लेते हैं और आवाम को हम सच्चाई बता देते हैं। हम आवाम को तो ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगाएंगे। हो क्या रहा है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जो जनरल बाजवा साहब है ना, उन्होंने मेरे साथ डबल गेम खेली। अब बाजवा साहब ने डबल गेम खेली नहीं खेली, इसके बारे में परवेज़ इलाही और उनके साहबजादे ये बता रहे हैं कि भाई बाजवा साहब तो फॉर एवर आखिरी गेंद तक लड़ते रहे, आखिरी गेंद तक खड़े रहे। ये वो हैं बाजवा साहब, ये वही बाजवा साहब हैं जिन्होंने परवेज़ इलाही साहब को ये कहा कि भाई आप नून लीग के साथ नहीं, आप पीटीआई के साथ जा कर के पंजाब में हुकूमत बनाइए। क्यों कहा? असल में बाजवा साहब भी गेम खेल रहे थे, और बाजवा साहब की गेम ये थी कि भाई नून लीग को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सब कुछ नहीं देना। विफाक किसको मिला? विफाक पीडीएम को मिला। यानी चले अगर मैं बात करूँ वज़ीर आज़म की, तो चले विफाक नून लीग को मिला। सिंध के अंदर ऑलरेडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। जनरल बाजवा साहब ये चाह रहे थे कि भाई जो परवेज़ इलाही साहब हैं वो पंजाब के अंदर अपनी हुकूमत बनाएं,
تاکہ جو پنجاب ہے وہ نون لیگ کو نہ ملے، کیونکہ نون لیگ کا میجر پرابلم یہ ہے کہ جب وہ حکومت میں آ جاتی ہے تو ان کی گردنوں میں سریا آ جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو کچھ اعلیٰ درجے کے لوگ سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، یہ نون لیگ کا پرابلم ہے۔ تو لہٰذا جو باجوہ صاحب تھے وہ پنجاب کے اندر اپنا بندہ، اپنا ٹرسٹ وردی پرسن جس کے ساتھ ان کا ایک اچھا ٹرسٹ کا تعلق ہے، اس کو لگانا چاہتے تھے۔ اب اس چیز کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جو جنرل باجوہ صاحب ہیں وہ کس کے اوپر ٹرسٹ کرتے تھے، یعنی جنرل باجوہ صاحب کے کون سے بندے تھے، عمران خان صاحب کے کون سے بندے تھے، اور جنرل فیض حمید کے کون سے بندے تھے۔ جنرل باجوہ صاحب کے جو بندے تھے وہ تھے جی پرویز الہی صاحب اینڈ علیم خان صاحب۔ اگر یہ سمجھ، جنرل فیض حمید صاحب کے بندے کون تھے؟ جنرل فیض حمید صاحب کے بندے تھے عثمان بزدار صاحب۔ عمران خان صاحب کے کون سے بندے تھے؟ عمران خان صاحب کے دو بندے، عمران خان صاحب کے دو گھوڑے جن کے اوپر انہوں نے بیٹ لگائی ہوئی تھی یا ان کا سٹیک تھا، وہ دو بندے تھے جنرل فیض حمید اینڈ جنرل باجوہ۔ جی ہاں، سو اصل میں عمران خان صاحب جو باجوہ صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈبل گیم کھیل رہے تھے، کہ پی ڈی ایم کو کچھ اور کہتے تھے، عوام کو کہتے تھے ہم نیوٹرل ہو گئے، اور عمران خان صاحب کو اندر ہی اندر وہ کہیں نہ کہیں پرویز الہی صاحب کو ان کے ساتھ نتھی کر کے ان کو بھی ایک طرح سے سپورٹ دے رہے تھے۔ تو جو عمران خان صاحب کہتے ہیں باجوہ صاحب کے بارے میں کہ وہ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں، اصل میں عمران خان صاحب خود ٹرپل گیم کھیل رہے تھے۔ ایک اپنی گیم، اور ان کی اپنی گیم کا جو سب سے میجر حصہ تھا وہ یہ تھا کہ وہ جہاں جہاں ان کو جنرل باجوہ کی ضرورت ہوتی تھی اور جنرل باجوہ کو کام کرانے کے لیے، ان سے اپنا کام نکلوانے کے لیے ان کو باس کہا کرتے تھے، باس سے کہہ دے کہ یہ کرنا ہے، باس کو کہہ دیں، تو جنرل باجوہ صاحب کو بھی استعمال کرتے تھے، اور جہاں جہاں ان کو فیض یابی چاہیے ہوتی تھی وہاں پر وہ جنرل فیض صاحب کو بھی استعمال کرتے تھے۔ سو بیسیکلی عمران خان صاحب ٹرپل گیم کھیل رہے تھے، سمجھ آئیے آپ کو۔ اب پرابلم یہ ہوئی ہے کہ بھائی جو جنرل باجوہ صاحب ہیں وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کا اپنا بندہ آئے جو کہ پرویز الہی یا علیم خان ہیں، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ان کی رخصتی کے ٹائم پر جنرل باجوہ صاحب کی ان کا بندہ آ گیا، وہ تھے پرویز الہی صاحب، کیونکہ ظاہر تھا ان کو نظر آ رہا تھا نا کہ ان کی ریٹائرمنٹ ہونے والی ہے، اور جس ٹائم پر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس اور یہ تمام تر معاملات ہو رہے تھے، یہ حکومت سازی ہو رہی تھی، اسی کو انٹرفیئرنس کہتے ہیں۔ یہ عام عوام کو سادہ زبان میں سمجھانے کی میں بات کر رہی ہوں۔ دوسری چیز یہ کہ جو عمران خان صاحب کے جو پھڈے شروع ہوئے وہ اس بات سے شروع ہوئے کہ جنرل فیض حمید عثمان بزدار صاحب کے بیک پر تھے۔ جنرل فیض حمید عثمان بزدار کو بالکل نہیں ہٹانا چاہتے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے لوگ شکایتیں لے کر کے باجوہ صاحب کے پاس جاتے تھے، ان کو کہتے تھے کہ بھئی عثمان بزدار تو کسی کام کا نہیں ہے، عثمان بزدار جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہا ہے۔ ایسے میں آف کورس باجوہ صاحب تو پہلے ہی چاہتے تھے کہ یا تو علیم خان بنے یا پھر پرویز الہی صاحب بنے۔ سو اس چیز کو لے کر کے ٹرائیکا کے اندر ایک بہت میجر ڈفرنس آیا، اور پھر اس سے مزید آہستہ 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 اختلافات پیدا ہوتے رہے، لیکن اس کے باوجود جنرل باجوہ نے عمران خان صاحب کو مکمل طور پر بے آسرا اور بے آبرو نہیں کیا۔ عمران خان صاحب جھوٹ بولتے رہے لگاتار عوام کے ساتھ۔ عمران خان صاحب غلط تھے، کیونکہ عمران خان صاحب کہتے رہے کہ فوج نیوٹرل ہو گئی، جنرل باجوہ نیوٹرل ہو گئے، میر جعفر، میر صادق، چوکیدار، پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہے، لیکن ان کا مین موٹو یہ تھا اور جو مین بیانیہ تھا وہ یہ تھا کہ جی فوج جنرل باجوہ نیوٹرل ہو گئے، جنرل باجوہ نے میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے مجھ سمیت کئی کولیگز کو لال بتی کے پیچھے لگایا، یہ عمران خان صاحب کی بات ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو ایکسٹینشن دے کر بہت بڑی غلطی کی۔ یہ بھی عمران خان صاحب غلط کہہ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ وہی عمران خان صاحب ہے جو کہ جنرل باجوہ کو لائف ٹائم ایکسٹینشن دے رہے تھے، یہ آفر کر رہی تھی انہوں نے، اور یہ خود عمران خان صاحب نے بتایا۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ جو کہتے تھے میں بھروسہ کر لیتا تھا، یہ عمران خان صاحب اپنی کیپیسٹی بتا رہے ہیں کہ ان کی کیپیسٹی کیا ہے۔ اس سے بہت زیادہ سوالات اٹھتے ہیں
मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं आपको बताऊं इस पूरे मामले में, हम वैसे तो बहुत कहते हैं जी फ़ौज बहुत ताकतवर है और पाकिस्तान के अंदर फ़ौज की चलती है, पाकिस्तान के अंदर जो फ़ौज चाहेगी वो होगा, पाकिस्तान के अंदर फ़ौज जिसको लाना चाहेगी वो आएगा। ठीक है, ये सब बातें ठीक है, इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि पिछले 75 सालों में तो यही होता रहा है मेजॉरिटी। मतलब कब पहले कहा करते थे माजी में कि जी ज़ियाउल हक पाकिस्तान के गिट्टे गोडों में बैठ गया। अब तारीख़ में जनरल बाजवा साहब का भी नाम इस हवाले से लिया जाएगा कि जनरल बाजवा साहब जितना डैमेज करके गए हैं इंटरफेरेंस के ज़रिए, हुकूमत साजी के ज़रिए, वो भी पाकिस्तान के गिट्टे गोडों में जड़ों में बैठ गए उन अपने इन फैसलों की वजह से, जो कि गलत साबित हुए। आप मुझे खुद बताएं, जिन लोगों को भी थोड़ी सी भी सियासत, जमहूरियत, इलेक्शन की कुछ समझ बूझ है, जिनको थोड़ी सी भी अगर समझ बूझ है कि जी एक रियासत कैसे चलती है, क्या वो ये शख्स मान सकता है कि मुल्क का वज़ीर आज़म, मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव एक सरकारी अफसर के कहने के ऊपर किसी सूबे का चीफ मिनिस्टर लगा दे, या पार्लियामेंट के फैसले करे, या कोई कानून साजी करे, या कोई ऑर्डिनेंस लाए, या कोई इस तरह का पार्लियामेंट्री काम करे? पंजाब 12 करोड़ अवाम का सूबा है, उसका वज़ीर आला कौन होना चाहिए, इसका हक पंजाब की आवाम को होना चाहिए। ये मैं एक छोटी सी, पूरे पाकिस्तान के लिए एक छोटी सी एग्जांपल दे रही हूँ। लेकिन इमरान खान ने खुद अपनी आप बीती में, और जो परवेज़ इलाही साहब और उनके साहबजादे जो इंकशाफात कर रहे हैं, उनसे ये पता चल रहा है क्लियरली कि जो मुल्क का वज़ीर आज़म है वो महज एक सरकारी अफसर के कहने के ऊपर मुल्क का सबसे बड़ा सूबा चला रहा था। भाई जनरल फैज़ का बंदा हो या जनरल बाजवा का बंदा हो, दोनों सरकारी अफसर के दिए गए बंदे हैं। इमरान खान साहब ने अपना बंदा क्यों नहीं लगाया और झूठ बोलते रहे कौम के साथ कि उस्मान बुज़दार मेरा वसीम अकरम प्लस है। यहां तक इमरान खान साहब ने झूठ बोला कि एंड पे खुद बता रहे हैं कि भाई मैंने खुद एक दिन तंग आकर पूछ लिया भाई कि भाई आप इधर हैं या उधर हैं। इतना गैर आईनी सवाल, हाईली अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ये गैर आईनी था। एक वजीर आजम कैसे पूछ सकता है अपने मातहत से, एक वजीर आजम एक सरकारी मुलाजिम से कैसे पूछ सकता है कि भाई तुम मेरे साथ हो कि तुम उनके साथ हो? और आगे से माशाल्लाह जवाब भी क्या मिला, जवाब आगे से क्या मिलता है, आर्मी चीफ का अपने वजीर आजम को ये जवाब कि भाई फिक्र ना करो, हम तसलसल चाहते हैं। गैर आईनी सवाल का एक गैर आईनी जवाब। आप क्या सोच सकते हैं कि किसी जमहूरी मुल्क के अंदर एक वजीर आजम की अपने मातहत या एक आर्मी चीफ के साथ इस किस्म की गुफ्तगू होगी? इमरान खान साहब तो कहते थे कि जी मैं बहुत अक्ल शऊर रखने वाला इंसान हूँ। अगर कभी कोई ऐसी सिचुएशन आई, नवाज शरीफ के बारे में कोट किया करते थे कि भाई वो नवाज शरीफ कहते थे ना कि मुझसे एक दफ़ा इस्तीफ़ा मांगा गया। अगर मुझसे कोई ये कहता बकौल इमरान खान साहब के, तो मैं तो उसको सैक कर देता। और यहाँ पर सैक करना तो दूर की बात, इमरान खान साहब उल्टा बार बार एक इदारे को सियासत करने के लिए सियासत में घसीट रहे हैं। दूसरी तरफ अगर मैं जनरल बाजवा साहब की बात करूं, जाते जाते भी वो आवाम को ये कहकर चले गए कि मैं न्यूट्रल हूँ, इदारा न्यूट्रल है, न्यूट्रल रहने की पॉलिसी अपनाई जाएगी। लेकिन जाते जाते भी वो हुकूमत साजी कर रहे थे, जाते जाते भी वो इंटरफेरेंस कर रहे थे, जाते जाते भी वो अपना बंदा लगा कर चले गए। ये तो खुद इमरान खान साहब कहते हैं। फड्डा किस बात पे हुआ? फड्डा इस बात पे हुआ भाई जनरल फैज़ को अपना बंदा लगाना था, जनरल बाजवा को अपना बंदा लगाना था। जब जनरल फैज़ का बंदा लगा रहा, उनकी कंप्लेंट्स होती रही, बाजवा साहब जाते जाते अपना बंदा लगा गए, परवेज़ इलाही का। खुद इमरान खान साहब ने कहा ना कि अलीम खान को लेके झगड़ा था, किस मुँह से बोलते कि परवेज़ इलाही भी इन्हीं का बंदा है, परवेज़ इलाही भी इन्हीं की चॉइस है। अगर जनरल फैज़ की बात की जाए तो गलती जनरल फैज़ से भी हुई। जनरल फैज़ भी लगातार इमरान खान साहब के हाथों इस्तेमाल होते रहे। देखिए दोनों बच्चे नहीं थे, इंडिविजुअली दोनों बच्चे नहीं थे, दोनों समझदार, दोनों एम्बिशियस। इमरान खान साहब इतने एम्बिशियस कि हर सूरत में वो मुल्क के वज़ीर आज़म बनना चाहते थे। जनरल फैज़ इतने एम्बिशियस कि वो हर सूरत के अंदर अपने इस टारगेट को अचीव करना चाहते थे। फ़ौज में होता ना, एक टारगेट दिया जाता है, उसको अचीव करना होता है, टारगेट अकॉम्प्लिश सर, राइट, रिमेंबर।
وہ اپنے اس ٹارگٹ کو اکمپلش کرنا چاہتے تھے. لیکن ایک اور فوجی بھی تو تھا اس ٹرائیکا میں, جنرل باجوہ, وہ بھی تو اپنے ٹارگٹ اچیو کرنا چاہتا تھا. وہ اپنے ٹارگٹ کیسے چھوڑ دیتا؟ تو جب جنرل فیض حمید کی قبل از وقت جو ریٹائرمنٹ ہے وہ ایکسیپٹ ہوئی, جب انہوں نے ریٹائرمنٹ ہونے سے پہلے ہی چھوڑ دیا, تو میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر جنرل فیض حمید نے کوئی ایسا کام کیا جو کہ ادارے کے رولز کے خلاف تھا, سو دین وائی ناٹ کورٹ مارشل, وائی اونلی ارلی ریٹائرمنٹ؟ سوال تو اٹھے گا, سوال تو کیا جائے گا, عوام تو پوچھے گی جو ان چیزوں کو سمجھتی ہے, کہ اگر جنرل فیض حمید نے عمران خان صاحب کچھ غلط کر رہے تھے اور ان کا ساتھ دیا, اور اگر عمران خان صاحب نے جنرل ریٹائرڈ باجوہ اور جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ساتھ مل کر غیر آئینی کاموں میں شرکت کی ہے, تو اگر سزا, اور اگر ہم عمران خان صاحب کو کوس رہے ہیں, تو ہم جنرل باجوہ صاحب کو یا جنرل فیض حمید صاحب کو, ریٹائرڈ اب دونوں کو, ہم کیوں نہیں پوچھیں گے؟ کیوں نہیں جواب مانگا جائے گا ان سے؟ چلے ہم نہیں مانگتے لیکن لوگ تو مانگیں گے, جنرل باجوہ جواب دو, جنرل فیض جواب دو. اگر غیر آئینی کام تینوں نے مل کر کے کیا ہے تو پھر وائی ارلی ریٹائرمنٹ, وائی ناٹ کورٹ مارشل؟ اور سب سے اہم چیز جس کے اندر میں اپنے اس پروگرام کو ختم کرنا چاہتی ہوں آج کے دن کے لیے, وہ یہ ہے کہ جو باتیں پرویز الہی صاحب کر رہے ہیں, جو باتیں ان کے صاحبزادے کر رہے ہیں, جو باتیں عمران خان صاحب کر رہے ہیں, ان تینوں کی باتوں میں کون زیادہ سچ بول رہا ہے, کون ابھی بھی گیم کھیل رہا ہے, اور کون تھوڑا سچ اور تھوڑا جھوٹ کو ملا کر بتا رہا ہے, اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اور اس چیز کا جو میجر جو رسپانسبلٹی ہے اس چیز کی, وہ اس ٹائم پر اس حکومت پر آتی ہے, کیونکہ شہباز شریف صاحب وفاق میں وزیر اعظم تھے جس ٹائم پر فوج یہ انٹرفیئرنس کر رہی تھی, جنرل باجوہ صاحب پنجاب کی حکومت سازی کر رہے تھے, جنرل فیض حمید صاحب عثمان بزدار کے لیے لابنگ کر رہے تھے کہ یہ نہیں جا سکتے, یہ رہیں گے. یہ تمام تر چیزیں ملک کے چیف ایگزیکٹو شہباز شریف اس ٹائم پہ تھے, ان کی ناک کے نیچے ہو رہی تھیں. تو ایک ٹروتھ کمیشن ہو, ایک انکوائری کمیشن ہو, صرف اس چیز کے لیے کہ جو ہوا اس میں کون کتنا سچا اور کون کتنا بڑا کھلاڑی نکلا, یہ ثابت ہونا چاہیے. سو دس از دا اسٹوری آف دا 3 پیپل. لیکن یہ معاملہ بھی آگے جائے گا کیونکہ یہ مقابلہ جاری ہے کہ جنرل باجوہ ولن ہیں یا جنرل باجوہ ہیرو ہیں. دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ابھی معاملہ چلے گا. لائک کریں, سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیے دا بینر سلیم شو. اور اگلے شو کے اندر مجھ سے ملیے یہ جاننے کے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا سوچ رہی ہے, اس کا اگلا لاہ عمل کیا ہے, اور حکومت کیا سوچ رہی ہے, اور حکومت کا اگلا لاہ عمل کیا ہے. اللہ حافظ.